बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला मुहम्मद वाज्जिल फ़रजहुम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपका मेज़बान सैयद रिज़वान नक़वी आज एक अहम प्रोग्राम लेकर हाज़िर हुआ हूँ। जैसे कि आपको मालूम है कि रोज़ाना इसी वक्त ये प्रोग्राम आप हुसैनी चैनल पर मुलाज़ा फरमाते हैं। आज 6 मुहर्रम के हवाले से प्रोग्राम आपके दरमियान इस वक्त हम लेकर हाज़िर हुए हैं। आज के इस प्रोग्राम में जो हमारे मेहमान हैं, सबसे पहले हम उनका तारुफ़ कराना चाहेंगे। आली जनाब डॉक्टर तक़ी अली आबदी साहब इस वक्त हमारे दरमियान मौजूद हैं, जिनसे हम करबला के हवाले से गुफ्तगू करेंगे और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जो पैगामात हैं, पूरी दुनिया में जिस तरह अज़ादारी मुनक़िद की जाती है, जिसमें हमारे गैर मज़हब के नॉन मुस्लिम लोग भी शरीक होते हैं, इस हवाले से हम ज़िक्र करेंगे। और हमारे दूसरे मेहमान आली जनाब अशरफ अली आबदी साहब इस वक्त हमारे दरमियान मौजूद हैं, जो यहाँ से नोए पेश फरमाएंगे। तो आइए इस प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं, अपने जनाब की खिदमत में चलेंगे। और जनाब, जैसा कि मुहर्रम है और इसमें अज़ादारी आप देखें कि बड़ी शान व शौकत के साथ और बड़े अहम तरीक़े के साथ जो है अदा की जा रही है, और जगह जगह पर मजालिस का सिलसिला मातम का। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की क़ुरबानी के बैनुल अक़वामी जो असरात हैं, वो इस तरह मुरतब हुए कि चाहे वो सिख समुदाय हो या हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई जितने भी लोग हैं, हर धर्म के लोग, क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इंसानियत को बचाने के लिए अपने और अपने अजीज़ों की क़ुरबानी दी थी। इसलिए जो हक़ तरफ होगा, जो हक़ पसंद होगा, जो हक़ का तरफदार होगा, जो इंसानियत को मानता होगा, जो मानवता को मानता होगा, वो जो भी इंसान के दिल में अगर थोड़ा सा भी दिल धड़कता है, इंसानियत के लिए कुछ करने का जज्बा उसमें है पाया जाता है, तो यकीनन वो सब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ लब्बैक कहते हुए आते हैं। इसमें हर धर्म के लोग आते हैं, क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इंसानियत को बचाया था। सवाल हमारा जनाब आपसे ये है कि क़ुरबानी की याद जो हम लोग मनाते हैं, हर साल मुहर्रम आता है, आखिर क़ुरबानी की याद क्यों, क्या वजह है? इस हवाले से सवाल है। जॉन भाई, बहुत अच्छा आपका सवाल है कि क़ुरबानी की याद क्यों। हम लोग मुहर्रम से 1 महीना पहले चलते हैं जी, जिसे हम लोग ज़िलहिज का महीना कहते हैं, बकरीद का महीना कहते हैं। उसमें हम लोग ये देखते हैं कि दुनिया का तमाम मुसलमान जनाब इस्माइल की क़ुरबानी को याद करता है। अच्छा, हाँ, और याद मनाता है। और बकरे ज़िबा के जा रहे हैं इस याद में कि जनाब इस्माइल अगर बाप की छुरी के नीचे से बच गए और एक दुम्बा आ गया, तो हम भी उनकी याद में, यानी क़ुरबानी की याद क्यों, क़ुरबानी क्यों मनाई जा रही है। और इसी के सिलसिले में हमें जो है कुरान करीम में मिलता है, वह फ़दैना हो बेज़िबिन अज़ीम, पूरा वाक़या कि बाप ने ख्वाब में देखा हो, उसके बाद बेटे से कहा हो, बेटे ने कहा ठीक है आप कुर्बानी दिए, यानी कुर्बानी के बाद ही कोई चीज़ बाकी रह सकती है। और ख्वाब दिखाया गया है बाप को, बेटा फिर कुर्बानगाह में जाता है, और पूरा कुरान में है कि बाप ने पेशानी के बल अपने बेटे को लुटाया, छुरी रखी, लेकिन ये बाप अपने हाथ से बेटे के गले के ऊपर छुरी, और फिर माँ देख रही है और कह रही है कि ये तुम्हारे कैसा निशान है, और फिर हमेशा रो रही है कि अगर ज़िबा हो जाता, है ना। तो कुर्बानी की याद इसलिए होती है कि हम और आप देखें कि क्या किया जा रहा है। अगर मान लीजिए, सोचिए, फिक्र कीजिए, वो दुम्बा आ गया, अगर बेटा ही कुर्बान हो जाता, हाँ, तो क्या पूरी दुनिया यानी ख़ास तौर से मुसलमानों को बेटे कुर्बान करना पड़ते या नहीं? बेशक करते। तो अब ये याद है। उसी तरह से जब हम लोग करबला की तरफ आते हैं, जिसके लिए कुरान ने इशारा किया, व फ़दैना हो बेज़िबिन अज़ीम, हमने ज़िब्ह अज़ीम से इसको बदल दिया। तो करबला में हम और आप ये देखते हैं कि यहाँ बाप बेटे की गर्दन पर छुरी नहीं चला रहा है, यहाँ बाप बेटे की गर्दन पर तीर नहीं लगा रहा है, बल्कि एक दुश्मन है। अब फिक्र कीजिए कि बाप के हाथों जो छुरी चल रही है, एक दुश्मन के हाथों जो बर्छी लगाई जा रही है, जो तीर लगाई जा रही है, इसमें कितना फ़र्क होगा। लेकिन ये कुर्बानी क्यों? कुर्बानी इसलिए कि उन्होंने अल्लाह से वादा कर लिया है कि हम कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। जिस तरह इब्राहीम को ख्वाब दिखाया गया, उन्होंने वादा कर लिया कि हम बेटे की कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। उसी तरह इमाम हुसैन ने वादा कर लिया कि हम कुर्बानी, और इसमें गोद के पालों की तो कुर्बानी भी है, भांजों की कुर्बानी भी है, भतीजों की कुर्बानी भी है, भाइयों की भी कुर्बानी है। अब आप सोचिए, जो बहुत ज़्यादा करीबी हैं, हबीब इब्न मज़ाही जैसे बचपन के साथी वो है, और बूढ़े लोग हैं,
قربانی دینے کے لیے تیار، حتیٰ کہ بہن اور جو ہے چادر بھی دینے کے لیے تیار۔ ہاں، بہت اچھی بات آپ نے کہی۔ آپ نے جیسے کہ کہا کہ بھئی خواب دکھایا قربانی کے لیے تو پھر وہ دمبا آ گیا۔ اسی طرح امام حسین علیہ السلام کے بارے میں اگر ہم دیکھیں کہ اگر ہم پہلے چلے جائیں اور جناب آدم سے اس کا سلسلہ ہے، تو جناب آدم سے جتنے بھی نبی آئے سب نے تبلیغ کی اور ایک بتایا کہ سچا راستہ کیا ہے اور حق کا راستہ کیا، باطل کا کیا ہے۔ اس کے بعد پھر جب رسول اللہ کے بعد پھر مولا کائنات کی بات ہم کریں، پھر امام حسین علیہ السلام کی بھی بات کریں، تو رسول اللہ کی قبر پہ 28 رجب کو امام حسین علیہ السلام جب آتے ہیں تو بہت گریہ کرتے ہیں۔ کبھی ماں کی لحد پہ فریاد کرتے ہیں، کبھی رسول اللہ کی لحد پہ فریاد کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ نانا اپنے حسین کو دعا دیجیے گا کہ ہم ثابت قدم رہیں اور کربلا میں جا کے مجھے وہ دین کو بچانا ہے جس کی محنت آپ نے کی تھی۔ اور اس کو جا کے اگر ہم دیکھیں تو جب 28 رجب کے بعد ہم آگے جاتے تو 2 محرم کو امام حسین السلام وارد کربلا ہوتے ہیں، اور جا کے امام حسین السلام نے روز عاشورہ جو قربانی پیش کی، یقیناً انہی نے ایک ہمیں راستہ دکھا دیا کہ جو حق والا ہوگا، جو سچا انسان ہوگا، جو لوگوں کے کام آنے والا ہوگا، سب کچھ انہی نے باقاعدہ واضح کر دیا اور قربانی کے ذریعے۔ اسی لیے ہم لوگ بات یہاں پہ آ رہی تھی کہ یہ قربانی کو ہم لوگ یاد کیوں کرتے ہیں، تاکہ ہر سال تازہ ہو جائے، ہر سال ہم سوچیں کہ ہمیں حق کے لیے کیا کام کرنا ہے، بے شک ہمیں ہر چیز کی ہمیں قربانی دینے کے لیے تیار رہنا ہے۔ یہ ایک گویا سبق ہے، ریفریشر کورس کہنا چاہیے۔ یہ ہے اب تو مطلب آپ دیکھیں سماج میں ریفریشر کورس مطلب یہ ہے کہ سال بھر کے بعد تھوڑا سا ریوائز ہو جائے معاملہ سب چیز۔ تو یہ سب یادیں اسی وجہ سے ہیں کہ ہم اور آپ یاد رکھیں کہ کیا کیا کیسے کیسے کیا جا سکتا ہے اور سماج میں کیسے حق و باطل کے ساتھ ہے، اور یہ جنگ ہمیشہ سے چلتی رہی ہے۔ ہاں ظاہر سی بات ہے، حق کے مقابلے پر ہمیشہ باطل کی تعداد تو زیادہ رہی ہے، نہیں تو پھر تمیز نہیں ہو پائے گی کیا صحیح ہے، کیا غلط ہے، کیا اچھا ہے، کیا برا ہے۔ لیکن ایک جگہ پہ اور بھی امام حسین علیہ السلام نے بھی فرمایا اور ہم لوگوں کو تاریخ میں ملتا ہے کہ اگر باطل کی طرف کتنا ہی مجمع کیوں نہ ہو، کتنا ہی پیسہ کیوں نہ ہو، ہاں اگر آپ حق پر ہیں اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ میری تو تعداد کم ہے، لیکن آپ کو اس کی تعداد سے گھبرانا نہیں، بلکہ اگر آپ اللہ کے لیے قربتاً اللہ کام کر رہے ہیں تو آپ کو کامیابی ملے گی۔ وہ جو قرآن میں آیا ہے جاء الحق وزهق الباطل، حق آ گیا اور باطل گیا، تو باطل تو ہمیشہ ہارے گا ہی۔ بظاہر اسے لگے گا کہ ہم نے یہ کر لیا، یہ کر لیا، یہ کر لیا، لیکن اللہ کی طاقت۔ بے شک بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ۔ اس سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے اور ہم ایک بار پھر سے چلیں گے عالی جناب اشرف علی عابدی صاحب کی خدمت میں کہ وہ یہاں سے ہمارے ویورز، ہمارے ناظرین کے لیے ایک کلام پیش فرمائیں۔ اکبر نہ تجھے دیکھ سکی دولہا بنا کر، تم مر گئے میں بیٹھی ہوں ارمان سجا کر، سوچا تھا دلہن چاند سی میں لاؤں گی بیٹا، تاروں سے سجا دیکھوں گی رخ پر تیرے صحرا، رکھوں گی دلہن دولہا کو دنیا سے چھپا کر، تم مر گئے میں بیٹھی ہوں ارمان سجا کر، میں دیکھتی بارات کبھی اپنے جواں کی، خواہش تھی ہتھیلی پہ رچاتی تیرے مہندی، سینے کا لہو آ گئے ہاتھوں میں لگا کر، تم مر گئے میں بیٹھی ہوں ارمان سجا کر، کیوں باندھ نگاہیں ہیں انہیں کھول دو بیٹا، لیلا میرے لال ذرا
بول دو بیٹا 18 برس پالا تجھے ناز اٹھا کر، تم مر گئے میں بیٹھی ہوں ارمان سجا کر، چھپ سکتا نہیں زخم جگر لاکھ چھپاؤ، سب جان گئی ہوں میں ذرا ہاتھ ہٹاؤ، تم آئے ہو برچھی کی یعنی سینے پہ کھا کر، تم مر گئے میں بیٹھی ہوں ارمان سجا کر، اکبر نہ تجھے دیکھ سکی دولہا بنا کر، تم مر گئے میں بیٹھی ہوں ارمان سجا کر، اکبر تجھے لیلا نہ کبھی بھول سکے گی، جب جب بھی اذان ہوگی تجھے یاد کرے گی، کیوں سو گئے لال زمانے کو جگا کر، تم مر گئے میں بیٹھی ہوں ارمان سجا کر، انور علی اکبر کا تڑپتا رہا لاشا، تھی پاس کھڑی سر کو جھکائے ہوئے لیلا، بیٹے سے یہی کہتی تھی ماں عشق بہا کر، تم مر گئے میں بیٹھی ہوں ارمان سجا کر۔ یہ تو تھے عالی جناب اشرف علی عابدی صاحب جو یہاں سے ایک نوحہ پیش فرما رہے تھے۔ اب ایک بار پھر سے ہم عالی جناب ڈاکٹر تقی علی عابدی صاحب کی خدمت میں چلیں گے، اور ان سے جو میرا سوال ہے میں جناب آپ کی طرف آنا چاہوں گا کہ امام حسین علیہ السلام کی قربانی کی یاد کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو جگہ جگہ پر ان کی یاد منائی جاتی ہے جس میں ہر دھرم کے لوگ شامل ہوتے ہیں۔ کیا کہنا چاہیں گے آپ نان مسلمز کا یا غیروں کا کہ کس طرح سے وہ عقیدت کے طور پر امام حسین علیہ السلام کو اپنا آئیڈیل اور رہنما مانتے ہیں؟ اس سلسلے میں آپ دیکھیں کہ جو یورپ ہو یا امریکہ ہو یا برٹش یا جاپان، کہیں بھی پوری دنیا میں جو اسکالرس یا پروفیسرز یا سائنٹسٹ، یا آپ دیکھیں ہمارے بھارت دیش کے مہاتما گاندھی جی، پنڈت جواہر لال نہرو جی، سروجنی نائیڈو صاحبہ، یا بہت سارے ایسے لوگ ہیں، شنکراچاریہ، پرمود کرشنم جی، سنیتا جھنگرن جی، یہ سب امام حسین علیہ السلام کا غم مناتے ہیں اور اپنے ذریعے لوگوں کو پیغام بھی دیتے ہیں امام کا۔ اس حوالے سے آپ بتائیے کیا کہنا چاہیں گے؟ بنیادی پیغام جو امام حسین کا ہے وہ انسانیت کا پیغام ہے، اور حق کو بچانا، حق کی پہچان کروانا، اور اسی لیے ان کی قربانی۔ امام حسین کے جو آپ نے نام لیے، بہت سارے نام لیے، اور بھی معلوم کتنی لمبی فہرست بنے گی، مطلب لاتعداد سے۔ اب مشورہ کے حوالے سے بھی دیکھیں یا اسکالر سائنٹسٹ جو آپ نے نام لیے، سب جو مذہبی رہنما ہیں، نیتا ہیں، سب کے حوالے سے۔ اور یہی مطلب یہ جو خصوصیت ہے، آپ یہ بڑے بڑے نام کے علاوہ چھوٹے چھوٹے بھی نام لیں، آپ گاؤں گاؤں میں جائیں، ہاں کس طرح سے بڑی عقیدت سے گاؤں گاؤں میں جائیں، شہروں شہروں میں جو مطلب چھوٹے چھوٹے جو قریے ہیں وہاں پہ بھی جائیں، ہمیں اور آپ کو دیکھنے کو ملے گا کہ وہاں پر کربلا موجود ہے۔
करबला मौजूद है। एक चीज़ मैं यहाँ से जनाब डॉक्टर साहब आपसे गुजारिश करना चाहूँगा, अभी मुझे याद आ रहा है कि लास्ट ईयर आपने एक प्रोग्राम मेरे साथ किया था पैगाम करबला के उन्वान से, तो जिसमें आपने जिक्र किया था कि वहाँ के जो बुज़ुर्ग हैं वो कहते हैं कि जब तक हुसैन बाबा चले नहीं जाएंगे तो मैं उनसे पहले मैं नहीं जाऊँगा। और इसके बाद एक आयशा तिवारी का भी आपने वाक़या बयान किया था। हाँ, वो जो है वो मैं इलाहाबाद के पास कहीं गया हुआ था और रोज़े आशूरा में ही था, तो मतलब एक बूढ़ा आदमी लाठी टेके हुए चला जा रहा है और जुलूस निकल रहा है। तो मैं उसके पास गया, मैंने कहा भाई क्या मामला है ये वो, तो कहना नहीं हमारे यहाँ का कायदा, यानी हमारे यहाँ से मुराद हिंदुस्तानी तहजीब, हाँ। हिंदुस्तानी तहजीब का कायदा ये है कि कोई भी मेहमान हमारे यहाँ आता है तो आ तो रहा है अपनी मर्जी से, है ना, और अगर पहले से मुझे मालूम होता है तो मैं तमाम करते हैं कि वो आ रहा है मेरे यहाँ। जी। जब वो घर से जाने लगता है तो मेरा कायदा ये है कि ड्योढ़ी तक या बाहर गली तक उसको छोड़ने जाते हैं। हमारे यहाँ जो मेहमान आया है वो करबला से आया है, इराक से आया है, ये अक़ीदत के तौर पर बेशक, और हमने पहले से उसके लिए एहतमाम किया। अब देखिए मुहर्रम से पहले आप जगह जगह देखिए सफाई सुथराई रंगाई पुताई ये सब शुरू हो जाती है। क्या है, हमारे यहाँ दूर से मेहमान आ रहे हैं, इमाम हुसैन मेहमान आ रहे हैं, यहाँ पे मेहमान हो रहे हैं। तो अब वो और फिर उसके बाद जब जुलूस जा रहा है तो उसके जुमले थे वाकई में हमेशा याद रखने वाले हैं। और उसने ये कहा कि जब वो हमारे गांव से रुखसत हो रहे हैं, जा रहे हैं, तो हम गांव की सरहद तक इनको छोड़ के आएंगे। पर ये है अकीदा वाकई में बेशक बिल्कुल। ये मुस्लिम नहीं है, गैर मुस्लिम, उसके बाद भी इस तरह से ये रिस्पेक्ट यानी कि आप या इसी तरह से वहाँ मैं गुजरात की तरफ गया था चलने वलने के मौके के ऊपर, जब जुलूस निकल रहा था तो मैंने देखा कि लोग जो हैं बाल्टी में पानी ला रहे हैं और सड़क पे डाल रहे हैं। इसके वजह से लोग गुजरेंगे तो उनके पैरों के लिए, हाँ, अब जो उनके जुमले तो मैं ये बता रहा हूँ, उनका जुमला ये था कि हमने सुना ये है कि इमाम हुसैन जलती हुई ज़मीन पर जाते थे, लाशा लेके आते थे, फिर गए लाशा लेके आए, फिर लाशा हमने सुना। आज वो हमारे सामने जब गुजर रहे हैं तो हम उनके रास्ते को ठंडा कर रहे हैं। मतलब ये जो है ये सब चीज़ें हमें और आपको गैर मुस्लिम, तो सबसे बड़ी चीज़ कि इमाम हुसैन की कुर्बानी जो मनाई जा रही है, याद की जा रही है, उससे एक तो इंसानियत का सबक है, उससे एक तो जो हमारा ख़ानदान है उसके बारे में पता चल रहा है कि भतीजा क्या है, भांजा क्या है, भाई क्या है, औलाद क्या है, ये सब, बहन क्या है, ये सब चीज़ें, भतीजी क्या है, ये सब चीज़ें पता चल रही, फूफी, ये सब चीज़ें, और रिश्ते की अहमियत। और फिर दूसरे मज़हब के अब देखिए कितने लोग ये घर के थे और कितने लोग बाहर के थे, और उसमें भी मुसलमानों से ज़्यादा दूसरे लोग थे, ये थे, और बीच में आके मिलते जा रहे हैं, और उसके बाद जो है इमाम हुसैन के साथ कुर्बानी में शरीक हो रहे हैं, तो हर एक उनके साथ शरीक। आज भी उनकी याद मना रहे हैं। अब किसी भी जगह जाएं और कहें कि भाई यहाँ करबला कहाँ है, तो फ़ौरन इशारा कर देंगे इधर से जाइए, वो वहाँ करबला। हर जगह छोटी छोटी जगह में भी करबला गोया हुसैन, क्या कहना, गोया हुसैन, क्योंकि करबला में ही ये पूरा वाक़या हुआ। यानी करबला के हवाले से फ़ौरन इमाम हुसैन हमारे समझ में आ जाते हैं, हमारी याद में आ जाते हैं। अब उनसे जो हमें सबक मिल रहा है वो हम हर साल जो है उसकी याद दहानी करके उसको ताज़ा कर लें। यानी कि जो आपने जैसे कि कहा कि इमाम हुसैन सलाम से जो सबक आपको मिल रहा है या हमें मिल रहा है उसकी हम याद मनाते हैं, हर साल ताज़ा करते हैं, और इमाम हुसैन सलाम की ज़िंदगी से बहुत कुछ हासिल करते हुए और हक़ की तरफदार रहते हुए हम गरीबों की मदद करते हैं। हम जो बेचारा कमज़ोर है उसको हम लोग सपोर्ट करते हैं और उसको कोशिश करते हैं कि अगर हम पैसे से नहीं तो अपने हाथ पैरों से उसकी मदद हो जाए, क्योंकि जहाँ जहाँ भी आप इंसानियत की मदद करेंगे तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मानने वाले आप हुए कि अगर आपने इंसानियत के लिए काम किया है और हक़ के लिए काम किया है तो वो इंसानियत का मानने वाला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का हुआ। और जो है इंसानियत है, आदमियत है। अच्छा, आज ये कहा जा रहा है कि इंसानियत मुर्दा होती जा रही है, आज ही कहा जा रहा है इंसानियत मुर्दा होती जा रही है। तो अगर इंसानियत को बाकी रखना तो हमें इमाम हुसैन के पैगाम को और ज़्यादा आम करने की ज़रूरत है। और इमाम हुसैन आम इस वजह से हैं कि आप देखिए मजालिस में हर तबके के लोग, हर सीनो साल के लोग आते हैं, हर जिन्स के लोग उसमें शरीक होते हैं, इसलिए कि हर एक के लिए सबक है।
تو انسانیت کا سبق ہمیں یہیں سے ملتا ہے۔ اور آدمی انسانیت دیکھیے کیا ہے، انسانیت یہ ہے کہ ہم اور آپ جب ٹرین پہ جاتے ہیں اور کہیں جاتے ہیں، کسی بھی مذہب کا بچہ ہو اگر وہ رو رہا ہے فوراً کہتے ہیں یہ پیاست نہیں ہے، یہ وہیں سے سلسلہ اس کا، یہ پیاست نہیں ہے، اور اپنے پاس کا پانی اور مسئلہ نکال کے دیتی۔ اب دوسرا آدمی بھی یہ نہیں کہے گا کہ آپ مسلمان ہیں، آپ ہندو ہیں، آپ سکھ ہیں، آپ یہ وہ ہیں اور نچلی قوم کے فلاں ہیں، ہم آپ کا پانی نہیں پئیں گے۔ وہ پانی نکال کے دے رہا ہے، ہم فوراً لیں گے۔ بھائی یہ تو ایک نیک کام ہے، انسانیت کے لیے ہے، اس لیے بہت اچھی آپ نے بات کی، جیسے کہ وہ بہت مشہور معروف شعر بھی ہے کہ انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے حسین۔ آج دیکھیے کہ ہر مذہب و ملت اور مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے لوگ امام حسین اسلام کا غم کس انداز سے مناتے ہیں، اپنے اپنے طریقے سے مناتے ہیں۔ میں اس سلسلے کو آگے بڑھاؤں گا جناب، اس وقت ایک بار پھر سے ہم عالی جناب اشرف علی عابدی صاحب کی خدمت میں چلیں گے اور چاہیں گے کہ ایک بہت ہی مقبول کلام ان کا پیاسی سکینہ، اس حوالے سے ہم چاہیں گے کہ وہ ہمارے ویورز جو ناظرین کے لیے ہیں وہ پیش فرمائیں۔ اے باد صبا جا کے یہ آمو کو بتانا، پیاسی ہے سکینہ، یاد آئے سکینہ تو چچا لوٹ کے آنا، پیاسی ہے سکینہ، اس چھوٹے سے سن میں جو ستم میں نے اٹھائے، اللہ کسی کو نہ یتیم ایسا بنائے، خود اپنے لہو میں کوئی بچی نہ نہائے، میں تم کو بلاتی رہی تم بھی تو نہ آئے، میں بن گئی بادست لعینوں کا نشانہ، پیاسی ہے سکینہ، گھر لوٹ کے جاتے ہیں ہر ایک شام پرندے، قسمت میں لکھے ہیں میری زندہ کے اندھیرے، کب تک میں جیوں گی یوں ہی عشقوں کے سہارے، لگتا ہے کہ مر جاؤں گی اب دور وطن سے، ہوگا نہ میسر مجھے گھر لوٹ کے جانا، پیاسی ہے سکینہ، ایک جام ہوا شام غریبا میں میسر، وہ کوزہ میں رکھ آئی تھی اصغر کی لحد پر، تھا مجھ سے بھی چھوٹا میرا بھیا میرا دلبر، شرمندہ میں ہو جاتی چچا پیاس بجھا کر، اب اپنے ہی ہاتھوں سے میری پیاس بجھانا، پیاسی ہے سکینہ،
انور یہ صدا پر چمے عباس سے آئی، میں بھول نہیں سکتا سکینہ میری بچی، کاٹے گئے بازو میرے مجبور تھا بی بی، مشقی ظالم میں ہے لگا دیکھ لے ابھی، پرچم کا میرے کام ہے دنیا کو بتانا، پیاسی ہے سکینہ، یاد آئے سکینہ تو چچا لوٹ کے آنا، پیاسی ہے سکینہ۔ بہت شکریہ جناب، بہت شکریہ آپ کا۔ تو یہ تو تھے علی جناب اشرف علی عابدیہ صاحب، جو یہاں سے ایک مقبول اور بینیہ نوحہ پیش فرما رہے تھے۔ اب کیونکہ وقت میرے پاس بہت کم ہے، تو بس آخری سوال کے لیے، کیونکہ 6 محرم کے حوالے سے پروگرام اس وقت آپ حسینی چینل پہ دیکھ رہے ہیں، مولانا صاحب بس کیونکہ بہت ہی وقت کے دامن میں گنجائش نہیں ہے، مختصر طور پر ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے جو ویور جو ناظرین ہیں، 6 محرم کی جو تاریخ ہے وہ جناب علی اکبر علیہ السلام سے منسوب ہے، جگہ جگہ پر ان کا ذکر کیا جاتا ہے، تو ہم چاہیں گے کہ ان کے بھی مصائب آپ ہمارے جو ویورس ہیں جو ناظرین ان کے لیے آپ پیش فرمائیں ضرور۔ میں بھی پہلے تو جو نوحہ پیش کیا ہو، یہ بات آئی کہ جناب عباس یہ جواب دے رہے ہیں اپنی بھتیجی بچی کو کہ یہ پرچم کے حوالے سے ہم دنیا کو بتا رہے ہیں کہ آج بھی پیاسی ہے، بے شک آج بھی پیاسی وہ کہا کہ مشق سکینہ جو ہے ہمارے علم سے آج بھی چلی ہے۔ آج بھی جب لوگ یہ جلوس میں دیکھتے ہیں علم مبارک، اس میں مشق دیکھتے ہیں تو فوراً جناب سکینہ یاد آ جاتی ہے، اور پھر پوری بات کہ بھی یہ کب تک پیاسی رہی۔ دیکھیے اور لوگوں تو 10 محرم کو پیاس بجھ گئی، لیکن جناب سکینہ کب تک پیاسی رہی یہ اچھا جب یہ ہم دیکھیں گے، ہم کسی بھی مذہب کے ہوں، کسی بھی قوم و قبیلے کے ہوں، کچھ بھی ہو، کسی بھی طرح کا میرا ذہن ہو، لیکن اگر درد مند دل رکھتے ہیں تو ہم فوراً آنسو بہا دے دیں گے کہ بچی پیاسی رہی، اور وہ بچی ہم دیکھیں گے، پڑھیں گے، سنیں گے تو یہ بھی ملے گا کہ وہ بچی ہاتھ میں خالی کوزہ لیے ہوئے پانی پانی کرتی رہی، جبکہ ابھی ہم لوگوں کی یہ گفتگو ہوئی کہ اس بگڑے ہوئے زمانے میں جو کہا جا رہا ہے کہ یہ بہت بگڑا ہوا زمانہ ہے، انسانیت ختم ہو گئی ہے، تب بھی دوسرے مذاہب کے لوگ چھوٹے سے بچے کو پانی دے رہے تھے، ابھی ہم لوگوں کی گفتگو، اور یہاں پہ بچی پانی مانگ رہی پیاسے، علی اصغر 6 مہینے کی پیاسے، اور پھر جناب علی اکبر کے بارے آپ دیکھیں یہ کتنے پیاسے، یہ کتنے پیاسے ہیں، کہا یہ اتنے پیاسے ہیں کہ باپ کے پاس جنگ کرتے کرتے آئے اور انہوں نے کہا کہ اگر ایک جام پانی کا مل جائے، ایک جام پانی کا، جبکہ اس جوان کو معلوم ہے کہ گھر میں پانی نہیں، 3 دن سے دانا ہو پانی، اس کے بعد بھی یہ کہا سب پیاس کی مانگ ہے۔ اب جناب عباس کے ہاں بھی بچوں کی پیاس بجھانے کے لیے مشکیزہ لے جا رہے ہیں اور پیاس ہاتھ کٹ رہے ہیں، سب ہو رہا ہے، پھر بھی ایک جام پانی۔ اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ مطلب راز الہی ہے، راز الہی یہ ہے کہ آج چاہے جناب علی اکبر کی شہادت ہے نا، انہی کا ذکر، راز الہی کیا ہے، کہا جب یہ جوان باپ کے سامنے آیا اور کہا کہ مجھے مرنے کی اجازت دے دیجیے، پہلے آپ نے کہا کہ بیویوں سے رخصت ہو، ایک چیز، دوسری بات یہ کہ جب وہ باہر پھر آیا تو باپ نے ہاتھ آسمان کی طرف بلند کیا اور کہا پروردگارہ تو گواہ رہنا کہ اب وہ میدان میں جا رہا ہے جو صورت و سیرت رفتار و گفتار میں تیرے رسول سے، اور آخری جملہ یہ ہے کہ جب بھی میں مشتاق زیارت ہوتا تھا تو اس کو دیکھ لیا کرتا، یعنی کہ یہ فرمایا کہ جب میں رسول اللہ کے چہرے کی زیارت کو دیکھنا چاہتا تھا تو میں علی اکبر علیہ السلام کو دیکھنا، اس کو دیکھ لیا کرتا تھا، اتنا خوبصورت کہ لوگ دور دور سے زیارت کرنے۔ اب بتائیے باپ کی نگاہوں میں، ماں کی نگاہوں میں کتنا نہ حسین ہوگا، وہ مرنے کے لیے جا رہا ہے۔ پھر ہمیں آپ کو تاریخ میں ملتا ہے کہ جناب علی اکبر سوار ہو کے چلے،
उन्हें महसूस हुआ कि पीछे भी कोई आ रहा है। कोई आहट महसूस हुई उनको पीछे से। हाँ। देखा बाप कमर को पकड़े हुए। कहा बाबा आपने मुझे मरने की इजाज़त दे दी थी। तो कहा कि अगर तुम साहिबे औलाद होते तो इस दर्द को महसूस कर सकते थे कि जवान का दर्द कैसा होता है। अब ये पीछे पीछे आ रहे हैं और फिर उसके बाद कहा अच्छा ठीक है जाओ, लेकिन एक जुमला कह रहे हैं कि मुड़ मुड़ के देखते रहना। इसमें वो पहले वाले जुमले भी छुपा हुआ है कि जब भी मैं मुश्ताक ज़ियारत होता तो इसे देख लेता था, गोया उस बेटे को देखने के लिए पीछे पीछे दौड़ते भी जा रहे हैं। फिर अगर किसी जगह पे रुके बाप के कहने के ऊपर आपने मरने की इजाज़त दे दी तो कह रहे हैं मुड़ मुड़ के देखते रहे। यानी कुछ बार और हम अपने अली अकबर के चांद जैसे चेहरे को देखते रहे। और फिर उसके बाद एक बुलंदी पे आके जंग को देखना, और किसी के बारे में नहीं मिलता कि आप जंग देख रहे हैं, सभी बहादुर हैं। हम शक्ल पैगंबर अली अकबर। गोया वो जो बुलंदी से जंग देख रहे हैं, गोया अली अकबर के चेहरे की फिर से ज़ियारत करते हैं। और फिर उसके बाद एक जब बहादुर आया कोई और मुकाबिल में, तो माँ से ये कहलवा रहे हैं कि तुम दुआ करो। याकूब से यूसुफ मिल गए, हाजरा से इस्माइल मिल गए। कहा एक माँ भी है एक बाप भी है, जिसमें तारीख के हवाले से मिल रहा है कि माँ से बेटा मिल रहा है, बाप से बेटा मिल रहा है। यहाँ पे भी माँ की हैसियत से जनाबे उम्मे लैला है, बाप की हैसियत से इमाम हुसैन है। और अभी दुआ ख़त्म नहीं हुई थी कि अली अकबर वापस आए और पानी का सवाल कर रहे हैं। गोया ये वापस नहीं आ रहे हैं, बल्कि आखिरी बार अपने बाप माँ फूफी बहन सबको चेहरा दिखाया। आप कह रहे हैं जब भी मैं मुश्ताक ज़ियारत होता था तो इसके चेहरे को देख लिया। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि वो कितना हसीन है, कितना है। और शायद यही वजह है कि इमाम जनाब अली अकबर जो आए हैं आखिरी बार चेहरा दिखाने के लिए, कि जवान की मौत मामूली नहीं होती है। बूढ़े बाप के लिए, बूढ़ी माँ के लिए गोया निगाहों का चला जाना, रोशनी का चला जाना है। और यही वजह है कि अली अकबर जब घोड़े से ज़मीन पर आए हैं तो इमाम हुसैन कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि हमें आवाज़ दो, कुछ सुझाई नहीं देता है। और जब लाशा जो है खेमे में लाए हैं तो कहा माँ को बता दो, तो माँ वो थी जो खेमे में इधर उधर टकरा रही थी और कह रही थी सुना है मेरे जवान का लाशा आ गया, वो इतना सुझाई नहीं देता, मुझे सहारा दो। तो ये है माँ और ये है बाप, जो आखिरी बार जो है जनाब अकबर आ रहे ताकि चेहरा दिखा ले। थोड़ी देर के बाद कहा जाएगा कि मेरी आँखों की बीमारी जाती है। जनाब अली अकबर की शहादत या जनाब अली जनाब जितनी भी शहादतें हैं, हर शहादत हर एक को खून के आंसू देने को। बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमसे बात करने के लिए, और आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये तो थे आली जनाब डॉक्टर तक़ी अली आबदी साहब, जो 6 मुहर्रम के हवाले से, पैगाम करबला के हवाले से यहाँ पर गुफ्तगू कर रहे थे। और हमारे नवाब ख़ान आली जनाब अशरफ अली आबदी साहब भी यहाँ से नौए पेश फरमा रहे थे। अब अपनी मेज़बान सैयद ज़वारद नक़वी और हमारे हुसैनी चैनल की पूरी टीम को दिए इजाज़त, इस उम्मीद के साथ कि आपके सामने कल हमारी फिर एक बार मुलाकात होगी एक नए आलिम दीन के साथ। आप देखते रहिए हुसैनी चैनल। खुदा हाफ़िज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फ़ी अमानिल्लाह।